जवानों, आओ मैं तुम्हें 8 साल के एक बच्चे की रुला देने वाली कहानी सुनाता हूँ, सबक आमोज वाक़या सुनाता हूँ। 8 साल का एक बच्चा था। एक दिन उसने माँ को इतना तंग किया, इतना जलील किया कि माँ खफा होकर, नाराज होकर, रूठ कर बेटे को थप्पड़ मार के धक्के देकर घर से बाहर निकाल दिया कि तू नाफरमान बनता जा रहा है, मेरी बातें नहीं मानता है, मेरा कहा नहीं मानता, मेरी नाफरमानी करता है, जिसका खाता है उसका गीत क्यों नहीं गाता, उसकी नाफरमानी करता है। तुझसे बेहतर तो वही कमियानों का गधा निकला। अगर मालिक खोते को चारा ना डाले तो खोता पूरा दिन बाहर से चर कर आता है, शाम को नौकरी मालिक की करता है। ओ बदबख्त, तू खाता भी मेरा है, नाफरमानी भी मेरी ही करता है। ये कह करके मेरी नजरों से ओझल हो जा, मेरी निगाहों से दूर हो जा, दफे हो जा, आज के बाद मेरी नजरों के सामने नहीं आना। ये कहकर 8 साल के बच्चे को धक्के देकर माँ ने घर से बाहर निकाल दी, अंदर से कुंडी लगा ली। बेटा जब दरवाजे से बाहर निकला, रोता हुआ बच्चा जब दरवाजे से बाहर निकला तो रोता हुआ, कुछ सोचता हुआ इसने एक गली की तरफ रुख किया। रोता जा रहा है, आंखें मसलता जा रहा है, आंसू पूंछता जा रहा है, कुछ सोचता जा रहा है। जहां गली खत्म होनी थी, कोने पे खड़ा होके कुछ सोचने लगा। वही सोचता, वही सोचता, सोचता सोचता, रोता रोता आखिरकार इसने वापस घर की तरफ आने का फैसला किया। आहिस्ता आहिस्ता वापसी की तरफ आ रहा है, रोता आ रहा है। जब इसने घर की दहलीज पर कदम रखा, दरवाजा बंद था, गेट बंद था। गेट के साथ टेक लगाकर बैठ गया, थका हुआ था, काफी देर का रो रहा था। गेट के साथ जैसे इसने टेक लगाई, इसकी आंख लगी, वहीं इसको नींद आ गई। थोड़ी देर के बाद किसी काम के बहाने माँ ने दरवाजा खोला, देखा बेटा सोया हुआ है, आंखें छम छम बरस रही हैं, रोता हुआ बेटा सोया हुआ है। माँ का गुस्सा अभी भी ठंडा नहीं हुआ था, क्योंकि इसने माँ को इतना रुलाया था, इतना तड़पाया था। माँ का गुस्सा अभी भी ठंडा नहीं हुआ था। माँ ने कहा, बदबख्त तू फिर आ गया है। मैंने कहा, दफे हो जा, यहां से दूर हो जा, दूर हो जा, फिर मेरी नजरों के सामने ना आना। तू मेरी नाफरमानी करता है, मेरा कहा नहीं मानता। अब बजाय दफे होने के, बजाय दूर जाने के, बेटा खड़ा हो गया। माँ के सामने खड़े होकर 8 साल बच्चे ने कहा, माँ जब तूने मुझे धक्के देकर घर से बाहर निकाला तो मैं ये सोचता सोचता निकला कि मैं आपसे कहीं दूर चला जाऊंगा, मैं बाजार में भीख मांग लूंगा, खाने के लिए मुझे कुछ न कुछ मिल जाएगा, मैं किसी के जूते पॉलिश करूंगा, मुझे पैसे भी मिल जाएंगे, मैं किसी के घर के बर्तन धोया करूंगा, किसी के घर की सफाई करूंगा, मुझे रहने के लिए जगह भी मिल जाएगी, मैं मेहनत मजदूरी करूंगा, मैं ड्यूटी करूंगा, मैं दिन रात कमाऊंगा, मुझे पैसा भी मिल जाएगा। माँ ये सोचता सोचता वापस आ गया। मैंने वापसी का रास्ता इख्तियार किया, वापसी का फैसला किया कि मैं बाजार में भीख मांगूंगा, मुझे रोटी भी मिल जाएगी, मैं किसी के घर की सफाई सुथराई करूंगा, मुझे रहने के लिए मकान भी मिल जाएगा, मैं किसी के जूते साफ करूंगा, जूते पॉलिश करूंगा, मुझे पैसे भी मिल जाएंगे। माँ बस ये सोचते हुए वापस आ गया कि मुझे पैसा भी मिल जाएगा, मुझे रोटी भी मिल जाएगी, पीने के लिए ठंडा पानी भी मिल जाएगा, पहनने के लिए अच्छे कपड़े भी मिल जाएंगे, रहने के लिए मकान भी मिल जाएगा। मगर माँ तेरी जैसी माँ तो नहीं मिलेगी। माँ मुझे हर चीज मिल जाएगी, लेकिन तू नहीं मिलेगी। माँ ये सोचते हुए वापस आया, मुझे कायनात की हर चीज मिल जाएगी, दुनिया की हर चीज मिल जाएगी, मगर आप जैसी खालिस मोहब्बत नहीं मिलेगी, आप जैसा खालिस प्यार नहीं मिले। बस ये सोचते हुए मैंने वापसी का फैसला किया। हाय, माँ ने बेटे को सीने से लगाया, कहा, बेटे मैं कौन होती हूँ तुझसे नाराज होने वाली, मैं तुझ पे राजी हूँ, तू मेरी नाफरमानी ना किया कर। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं माँ जो एक माँ जितना प्यार करती है, एक माँ जितनी मोहब्बत करती है,
اس نے بیٹے کو دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا، پھر دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا، تیسری بار آنے والے نافرمان بیٹے کو گلے سے لگایا، اسے معاف کر دیا۔ دانو تمہارا کریم رب تو تم سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا، 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا۔ اس ماں نے تو بیٹے کو دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا، تیرا کریم رب تجھے دھکے دے کر مسجد سے باہر نہیں نکالے گا، اپنے گھر سے باہر نہیں نکالے گا۔ تو جتنا گنہگار ہے، جتنا بدکار ہے، جتنا سیاکار ہے، ایک بار تو میری کریم رب کی چوکھٹ پہ جا کر تو دیکھ، ایک بار اپنا دامن پھیلا کر تو دیکھ۔ میرا اللہ فرماتا ہے میرے بندے، میری رحمت تو تیرے بڑھ چڑھ کے انتظار میں، میری رحمت تیرے بڑھ چڑھ کے انتظار کر رہے، تیرے استقبال کے لیے کھڑی ہے۔ ایک بار تو میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھ، اے بخشش کی حد نہ کر دو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا، بخشش کی انتہا نہ کر دو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ اس ماں نے تو دوسری بار آنے والے بیٹے کو دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا، میں تو پہلی بار آنے والے گنہگار کو بھی اپنی رحمت کی آغوش میں لے لیتا ہوں، اسے بھی خالی ہاتھ واپس نہیں جانے دیتا۔ میرا اللہ فرماتا ہے میرے بندے، اگر میرے دروازے پر فرعون بھی آ جاتا، میرے گھر اگر فرعون بھی چل کر آ جاتا، جو اندر سے بھی کافر تھا باہر سے بھی کافر، کالا کافر، خدائی کا دعویٰ کرنے والا، خود کو خدا کہلوانے والا، اگر وہ بھی میرے دروازے پر آ جاتا میں تو اس کو بھی معاف کر دیتا۔ تو کون ہے؟ تو معمولی سا گنہگار ہے، معمولی سا گنہگار ہے، تو میرے حبیب کا امتی ہے، تیرا میرا تو گہرا تعلق ہے۔ اے بندے آ جا اس کریم رب کی چوکھٹ پر جس نے تجھے پیدا کیا، آ جا اس کریم رب کی دہلیز پر جس نے تجھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، آ جاؤ اس کریم رب کی دہلیز پر، چوکھٹ پر، جہاں عزت ہی عزت ہے، جہاں لوگ آتے ہیں جن کو عزت سے نوازا جاتا ہے، پھر ساری کائنات مل کر انہیں بھی عزت نہیں کر سکتی۔ جن کو اس در سے عزت ملی ہے، ساری کائنات مل کر ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ تو آ جانا اس کریم رب کی چوکھٹ پر۔ ایک بزرگ تھا، اس کی آنکھوں کا آپریشن ہوا تو ڈاکٹر نے کچھ دنوں کے لیے سجدہ کرنے سے روکا۔ بابا جی تو نے سجدہ نہیں کرنا، سجدہ کرو گے آنکھوں پہ بوجھ پڑے گا، آنکھیں کہیں پھر سے خراب نہ ہو جائے۔ تو بزرگ کی آنکھوں کا آپریشن ہوا، ڈاکٹر نے کچھ دنوں کے لیے سجدہ کرنے سے روکا۔ بابا جی نے کیا کیا، گھر آتے ہی کھانا پینا چھوڑ دیا، کھانا پینا بند کر دی۔ گھر والوں نے پوچھا بابا جی اور ڈاکٹر نے تو آپ کو سجدہ کرنے سے روکا تھا، نماز پڑھنے سے روکا تھا، قیام رکوع سجود کرنے سے روکا تھا، کھانا کھانے سے تو نہیں روکا تھا، کھانا کیوں نہیں کھاتے؟ یہ سن کر بابا جی کی چیخ نکل گئی۔ بابا جی رو کر کہنے لگے بیٹے میں کیا کروں، جس مالک کو سجدہ نہ کر سکوں اس کا رزق کھاتے ہوئے مجھے شرم آتی۔